आमिना के लाल की सीरत की कोई किताब मौजूद है, आपके घरों में 500-600 की झंडियां लग जाती हैं और सीरत मुस्तफा की एक पतली किताब 100-200 की आप खरीद कर अपने घर में नहीं रख सकते। वो किताब जिसे पढ़ने के बाद आपकी नस्लें साहब संवरेंगी, सुधरेंगी। लेकिन ईमानदारी से बताना, कितने मुसलमान होंगे जिनके घरों में नबी की सीरत की किताब होगी? कितने मुसलमान हैं जिनके घरों में सैयदा खातून जन्नत की सीरत की किताब होगी? आप जरा सीने पे हाथ रखकर सोचिए, गोश्त हमारे फ्रिज में है, पुलाव मटन बिरयानी हमारे फ्रिज में है, सारा ऐशो आराम की चीजें हमारे घरों में है, मगर वो नबी की जिंदगी की किताब जिसे पढ़ने के बाद मेरा बेटा शराब पीना छोड़ देगा, जिसे पढ़ने के बाद मेरी बेटियां बेहयाई छोड़ देगी, जिसे पढ़ने के बाद माओ को शऊर जिंदगी मिलेगी, जिसे पढ़ने के बाद बाप को समाज में जीने का सलीका और तरीका मिलेगा, जिसे पढ़ने के बाद इंसान बंदगी की मेराज तक पहुंचेगा। उस आमिना के लाल की सीरत को हम कितना पढ़ते हैं? आप क्या समझते हैं ये एक रात का जलसा था? माशाअल्लाह खूब शानदार। ये जलसे होते ही इसलिए है ताकि कौम में कुछ बदलाव आए, कौम तक कुछ मैसेज पहुंचे, लोग सही तालीमात से जुड़े। लेकिन हमें तो साहब पता ही नहीं है, हम जिस नबी के नाम पे जुलूस में 2.5 घंटा पैदल चलते रहे, उस नबी ने जमीन पे आने के बाद पहला काम क्या किया ये मुसलमानों को पता नहीं है। जाहिर सी बात है आज हमारी कौम की बेटियों को पता नहीं है सैयदा खातून जन्नत की सीरत क्या कहती है। मैं जानता हूँ, बुरा मत मानिएगा, मेरी तकरीर के बाद तकरीर का अंजाम वही होगा जो मुहर्रम के बाद ताजिए का अंजाम होता है। खूब याद रखेंगे, आपको यकीन नहीं तो आप जहां जहां लोग इमाम हुसैन के नाम पर ताजिया बनाते हैं जाकर देख ले, मुहर्रम बाद उस ताजिया को कोई पूछने वाला नहीं है। इमाम हुसैन के नाम का रोजा बनाया था, ऐसी जगह ले जाकर के रखा है, बारिश हो, लकड़ियां टूट फूट कर बिखर रही है, जानवर पेशाब कर रहे हैं, साहब उसका कोई पूछने वाला नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ, अव्वल तो डुप्लीकेट बनाना नाजायज है, और दूसरी जब तुमने कहा कि ये इमाम हुसैन का रोजा है तो उसकी ताज़ीम क्यों नहीं करते हो, उसे इज्जत के साथ क्यों नहीं रखते हो? जब तुम अगर इज्जत नहीं कर सकते तो तुम्हें रखने का क्या हक है? जैसे रबीउल नूर शरीफ में लोग मदीनतुल मुनव्वरा की तस्वीरें बना रहे हैं, गुंबद खजरा की तस्वीरें बना रहे हैं, ट्रैक्टर पे लाद दिया और बीच आगे बैठ गए, काबा पीछे है, आगे बैठ गए, मदीने का नक्शा पीछे है, रबीउल अव्वल के बाद ले जाकर ऐसी जगह दालान में रख दिया कि अब वहां पर कोई उसका फुरसाने हाल नहीं है। अगर उस पे जानवर पेशाब करे या अपने हाथों से आपने तोड़ दिया तो काबा की तस्वीर बनाना जायज है, मगर बना करके मिटाना नाजायज है। मदीना शरीफ की तस्वीर बनाना जायज है, बना करके अपने हाथों से तोड़ना नाजायज है। सरकार इमाम हुसैन के रोजे का नक्शा बनाना जायज है, मगर बनाकर उसकी बेहुरमती करना नाजायज है। इसीलिए तो आला हजरत ने कहा मरो बेचा ताजियादारी हराम है, इसलिए कि बनाने वालों तुम उसकी कदर नहीं करते हो, तुम उसकी इज्जत नहीं करते हो। इसलिए मैं कहना चाहूंगा, मैं जानता हूँ आज हम बेटियों का नाम फातिमा रखना आसान है, मगर सीरत फातिमा सिखाना मुश्किल काम है। बच्चों का नाम गुलाम गौस रखना आसान है, मगर गौसे आजम की सीरत बताना बहुत मुश्किल काम है। डॉक्टर इकबाल ने कहा ये शहादत कहे उल्फत में है कदम रखना, लोग आसान समझते हैं मुसलमान। अब बोलिए, अब आप लोगों का क्या ख्याल है कि तमहीद के बाद गुफ्तगू करूं? इजाजत है? सिर्फ मुझे बूढ़े लोग हाथ उठा करके एक बार बोले सुभान अल्लाह, है ना? आप लोग कहेंगे आप बूढ़ों को क्यों परेशान कर रहे हैं? मैं कहा बुजुर्गों को परेशान नहीं करता, बल्कि उनसे दुआएं चाहता हूँ। ये जो छोटे बच्चे बैठे हैं उनसे भी मेरी गुजारिश है, खामोशी के साथ बैठे। कौम की बेटियों तुम भी ईमानदारी के साथ खामोशी के साथ बैठो। आओ मैं तुझे बताना चाहूंगा, वो नबी जिनकी जिंदगी न होती तो कोई गौस न होता, वो नबी जिनकी सीरत न होती तो कोई ख्वाजा न होता, वो नबी जिनकी सीरत का आईना न होता
تو کوئی قطب ابدال اور غوثیت کے منزل پہ فائز نہیں ہوتا. اس لیے خوب یاد رکھیں. آئیں ذرا اس نبی کے قریب پہنچتے ہیں. اے سیدہ آمنہ خاتون, آپ ذرا میرے نبی کے بارے میں بتائیں. اگر ہم کسی محدث سے پوچھیں, کسی مفکر سے پوچھیں, کسی عالم سے پوچھیں, ہو سکتا ہے زمانہ کہے کہ صاحب اس میں یہ کمی ہے, اس بیان میں یہ کمی ہے, مگر اے سیدہ آمنہ خاتون آپ بتائیں میرے نبی کی شان. سیدہ آمنہ خاتون کہتی ہے, دنیا والوں جاننا چاہتے ہو, جب میرے شہزادے نے جنم لیا, میرے شہزادے کی ولادت ہوئی, ہر ماں کی خواہش ہوتی ہے بچے کو گود میں اٹھاؤں, اسے پیار کروں, اسے دودھ پلاؤں. میں نے جب اپنے شہزادے کو تلاشنا شروع کیا, میں نے کیا دیکھا, میرا بیٹا دودھ پینے سے پہلے, میرا شہزادہ ماں کی گود میں آنے سے پہلے اپنی پیشانی کو زمین پہ رکھ کر خدا کی بارگاہ میں سجدہ کر رہا ہے. ابھی صاحب یاد رکھیے گا, آمنہ کے لال پیدا ہوتے ہی پیشانی کو زمین پہ رکھ کر خدا کی بارگاہ میں سجدہ کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں اللہ اکبر کبیرہ, الحمدللہ کثیرہ, سبحان اللہ بکرتم و اصیلا. زمانے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوتے ہی پہلا میسج اور پیغام دے رہے ہیں, اے دنیا والوں تجھے جو یہ زندگی ملی ہے عیش و عشرت کے لیے نہیں ملی ہے, تجھے جو یہ زندگی ملی ہے نام و نمود کے لیے نہیں ملی ہے, تجھے جو یہ زندگی ملی ہے دنیاوی جاہ و جلال کے لیے نہیں ہے, بلکہ یاد رکھنا قرآن نے 40 سال بعد کہا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, اور آمنہ کے لال نے پیدا ہوتے ہی پیشانی کو زمین پہ رکھ کر کہا زندگی ملی ہے تو خدا کی بندگی کے لیے ملی ہے. اگر تم دنیا میں آئے ہو تو رب کی عبادت کرنے کے لیے آئے ہو, اپنی پیشانی کو خدا کی بارگاہ میں جھکاؤ. میں آپ سے کہوں گا میلاد منانے والوں خوب مناؤ, لیکن یاد رکھنا آپ صاحب صرف میلاد ہی مناتے ہیں, آپ کی خواہش صاحب میلاد ہے, میرے گھر میلاد ہے, مولوی صاحب آ جائیے گا, میرے گھر میلاد ہے, کھانے کا انتظام ہو گیا ہے, میرے گھر میلاد ہے, ٹینٹ کا انتظام ہو گیا ہے. میں کہوں گا صرف میلاد ہی منائیے گا یا میلاد والے مصطفیٰ کو بھی منائیے گا. یاد رکھیے گا میلاد منانا اور ہے اور آمنہ کے لال کو منانا اور ہے. میلاد منانا یہ ہے نعت خوانی ہو رہی ہے, تقریر خوانی ہو رہی ہے, فاتحہ خوانی ہو رہی ہے, تو آپ میلاد بھی منائیے, میلاد والے کو بھی منائیے. آپ کہیں گے مولانا میلاد والے کو کیسے منائے؟ میلاد منانے کے لیے حضور سید عبد القادر میاں کی تقریر سنیے, اور میلاد والے کو منانے کے لیے فجر کی اذان ہو پیشانی کو جھکا دیجئے, ظہر کی اذان ہو زمین اپنی پیشانی کو زمین پہ رکھ دیجئے, صاحب ظہر عصر مغرب کی اذان ہو آپ مسجدوں میں پہنچ جائیے. آقا فرماتے ہیں الصلاۃ قرۃ عینی, نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک